अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खबर यह है कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा जहलमी दज्जाल को अरेस्ट किया गया है और 3 MPO के तहत। 3 MPO बेसिकली क्या है? मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर ऑर्डिनेंस। ये 1960 का ऑर्डिनेंस है जिसकी शिक नंबर 3 है 3 MPO। और ये होता है कि कोई भी ऐसा शख्स जो इंतशार का बाइस हो, नक़्ज़ अमन का बाइस हो और मुल्क में बदअमनी का बाइस हो, इंतशार का बाइस हो, पब्लिक पीस को डिस्टर्ब करे या कोई भी एंटी स्टेट एक्टिविटी परफॉर्म करे तो उस पर ये लागू होता है। और असल में ये वजह क्या बनी कि इस दज्जाल ने आप अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में नाज़ेबा बेहुदा जुमले कहे और उनको मंसूब किया कि ये क्रिश्चियन कम्युनिटी ऐसे कहते हैं। हालांकि क्रिश्चियन कम्युनिटी ने इसको, उनके पादरी पोप बड़े हजरात ने इसको डिनाई किया कि हम नबी अलैहिस्सलाम की शान में ऐसे अल्फाज नहीं कहते, और वाकई वो नहीं कहते। लेकिन ये शैतान का पहला हरबा नहीं है। इससे पहले इसने मुशरिकीन की तरफ मंसूब करके कि मुशरिकीन कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम माज़अल्लाह कल का डैश है, और इसने नबी की शान में उस वक्त तौहीन की। आज इसने कहा जी क्रिश्चियन ये कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम माज़अल्लाह डैश है। और इसी तरह ये कोई आप अलैहिस्सलाम के लिए नहीं, हज़रत सहाबा किराम के लिए, हज़रत अमीर मुआविया हो, दिगर सहाबा हो, बनु उमैया का नाम लेकर सहाबी की शान में गुस्ताखी, अहले बैत का नाम लेकर सहाबा की शान में गुस्ताखी, इसी तरह नबी अलैहिस्सलाम का नामी लेकर औलिया की शान में गुस्ताखी, कुरान और सुन्नत का नाम लेकर बुजुर्गों की गुस्ताखी, औलिया की गुस्ताखी, ताबीन की गुस्ताखी, तबा ताबीन की गुस्ताखी, उलमा की गुस्ताखी, मदारिस की, यानी कि कोई फर्द या इदारा इस शख्स के शर से महफूज नहीं है। गाहे बगाहे हर महीने बाद 10 दिन के बाद ऐसा इसका शैतानी अमल सामने आता है, और ये इसका अमल आया है। रिसेंटली इसने एक पॉडकास्ट की है और उसमें ये उसने हर्ज सराई की है, और हम इसको फर्स्ट तो हम कंडेम करते हैं, और बाकी ये जो सजा है ये बहुत कम है। ये तो इसको अरेस्ट नहीं किया, इसको तो बल्कि प्रोटेक्ट किया, इसकी हिफाजत की है। इसके मैक्सिमम सजा 3 महीने, 3 महीने तक आप इसको डिटेन कर सकते हैं, और ये डिटेन जो है वो बहुत कम है। इसमें तो कुछ भी, इसकी असल में इस पर जो दफा लगनी चाहिए, इस पर जो वो 295C लगनी चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम की शान में सरासर गुस्ताखी है, और सारे मुसलमानों के दिल मजरू हैं, बयान द फिरका, बयान द मसलक, कोई भी हर एक बंदा इसके इस बयान से उसका दिल जो है वो मजरू है, छलनी है कि इस बदजबान आदमी ने पहले तो अपने कोठे में बैठ के उलमा को ललकारता था, मुनाजरे के चैलेंज देता था, क़यामत तक के टाइम देता था, और सहाबा को ये कहता था, और कभी कहता था कि हजरत में अमीर मुआविया के जब वो खिलाफ खड़ा हो जाता, फलां करता। आज इस बदबख्त ने नबी अलैहिस्सलाम की शान में अल्फाज, इसकी जबान पे छाले नहीं पड़े, इसकी जबान पे आबले नहीं पड़े, ये मर नहीं गया, ये शर्म से डूब के मर नहीं गया कि नबी अलैहिस्सलाम की जात में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हो। चंद नंबर याद कर लेने से तो मुहद्दिस बन गया। नंबर याद कर लेना कौन सा कमाल है? अहादीस नंबर याद करने से मुहद्दिस बन गया। नंबर तो आप मेडिकल स्टोर में एक बच्चे को खड़ा करें, वो दवाइयों को नंबरों के साथ, रैक के साथ, कंपनियों के साथ, वो उंगलियों पे याद कर लेता है। जूते की दुकान पे सेलमैन, उसको डब्बे उंगलियों पे याद होते हैं। ये कोई कमाल है नंबरिंग? असल इल्म वो है जो सीने में महफूज हो, हदीस महफूज हो, कुरान की आयत महफूज हो। आयत का नंबर क्या है? जो कुरान के फजाइल हैं, हदीस के फजाइल हैं, क़यामत के दिन हुफ़ाज को जो मकाम मिलेगा वो नंबरिंग से मिलेगा या आयत से मिलेगा कि एक एक आयत पढ़ता जा और जन्नत के दर्जे चढ़ता जा? नंबर पढ़ने से आयत का सवाब मिलेगा, नंबर पढ़ने से हदीस का। इस बदबख्त को न हदीस आती है न कुरान आता है, कुरान देख के नहीं पढ़ सकता। लेकिन चैलेंज इसके किसको है? इमाम काबा को, कि मेरी तजवीज़ उनसे भी अच्छी है। चैलेंज इसके इमाम काबा को, कुरान पढ़ना नहीं आता। चैलेंज इसके उलमा को, हदीस का एक लफ्ज, एक लाइन नहीं उलमा के सामने पढ़ सकता। जिसे पंजाबी में कहते हैं ज़ात दी कोड़ किली शतीरा नु जफे, ये मूर मसूर की दाल। तो ये इसकी हैसियत है, न पिद्दी न पिद्दे का शोरबा, तेरी हैसियत क्या है? बदबख्त नबी अलैहिस्सलाम के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है, या किसी भी के अल्फाज कोट कर रहा है, हालांकि वो क्लेम कर रहे हैं कि हमने कही नहीं। और दूसरी बात, आपके बाप को वो गाली देता है, तो बंदा गाली देता है, आप किसी को बताते हुए वो गाली नोट करके बताएंगे कि मेरे अब्बा को फलां ने ये, माँ की, बहन की ये गालियां दी हैं, या आप कहेंगे गाली दी? आप उसको तशरीह के साथ बता रहे हैं कि फलां ये कहता है। शर्म नहीं आई?
تو ہم اس کو کنڈیم بھی کرتے ہیں، مذمت بھی کرتے ہیں، اور اداروں سے درخواست ہے خدارہ اس شریر کو لگام دے، اس کو اس کے کیفر کردار تک پہنچائیں۔ صرف اس کو اریسٹ کر لینا کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے اوپر جو ہے وہ دفعات لگائی جائیں، اس کو پکڑا جائے، اس کو کٹہرے میں لایا جائے اور قانونی کارروائی کی جائے، اور اس کو جو سزا بنتی ہے اس کو سزا دی جائے، اس کی سزا اس کو ملنی چاہیے۔ علماء کے لیے بدزبانی، اور ٹرمپ کو کہتا ہے حفیظہ اللہ، ٹرمپ اس کا ابا ہے، جو مسلمان نہیں اس کو کیا کہہ رہے ہیں؟ حفظہ اللہ تعالی۔ یہ اس کی شیطانی ہے خبیث کی، یہ نہ اپنے استاد کا سکا ہے، پہلے تو اس نے کسی سے پڑھا ہی نہیں ہے۔ الحمدللہ دین جو ہے وہ سارا کا سارا سند بیسڈ ہے۔ الاسناد من الدین لولا الاسناد لقال من شاء ما شاء، عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں یہ سارا دین تو اسناد کے ساتھ ہے۔ مثال میں نے جو حدیث پڑھی ہے، میرے اساتذہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام تک سب کا ایک ٹریل ہے، ایک چین ہے، وہاں تک ملتی ہے۔ یہ شیطان کا کوئی استاد نہیں ہے، اور جو نام نہاد اس نے بنا بھی رکھے ہیں کلیم کرتا ہے، یہ ان پہ بھی چڑھ دوڑتا ہے۔ تو ایسا شخص اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، یہ کسی بھی شان میں، جس طرح ایک باولا کتا ہوتا ہے کسی کی کسی کو کاٹ سکتا ہے، تو اس لیے اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور اس نے جو حرزہ سرائی کی ہیں اس کا جو ہے وہ نوٹس اداروں کو لینا چاہیے، تاکہ ملک میں جو ہے کسی قسم کا امن برباد نہ ہو، کسی قسم کے، اور اس کے جو باتوں میں، اپنی باتوں میں کنٹراڈکشن ہے، اپنی باتوں میں جو ایک بیان میں کچھ کہے گا، تھوڑی دیر بعد یا نیکسٹ ویک کے بیان میں کچھ اور کہہ دے گا، اپنے ہی باتیں اس کے اوپر اپنے اوپر پڑتی ہیں، اپنی باتوں میں قول و فعل میں، بلکہ قول میں تضاد ہے اس کے، ایک ہفتے کا قول الگ ہے، اگلے ہفتے کا قول الگ ہے، یہ باتیں محدثین کو کرتا ہے۔ اور میں علماء سے اور بلکہ نوجوان ینگسٹر سے میں کہوں گا کہ جو اس کے جھانسے میں آ چکے ہیں، کئی الحمدللہ نکل بھی چکے ہیں، جو اس کی ریالٹی تک پہنچے ہیں، ان کو چاہیے، ایک عالم ہے مولانا عمران صفدر صاحب، ان کا آپ یوٹیوب چینل دیکھیں، اس پہ دیکھیں اس کی انہوں نے سارا کنٹراڈکشن کو بیان کیا ہے کہ بندہ کیا ہے، یہ گرگٹ کی طرح کیسے رنگ بدلتا ہے، بیانات سے کیسے پھرتا ہے، اپنے ہی جو ہے وہ باتوں کے جو ہے وہ جال میں اور دام میں آ جاتا ہے۔ تو اس لیے ایسے لوگوں کو خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی کرنی چاہیے، ان کو عدالت جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ نوٹس لے، اور ایسے بندے کو جو ہے وہ اس کی گرد گھیرا تنگ کرے کہ کوئی نبی علیہ السلام کی، ہمارے اسلامی ملک میں رہتے ہوئے نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرتا رہے اور کوئی پوچھنے والا، حیثیت ہی کیا آپ کی؟ ہماری تو رونقیں، ہماری بات میں وزن ہی نبی علیہ السلام کی بات سے بنتا ہے۔ مائن مدحت محمدن بمقالتی ولکن مدحت مقالتی بمحمدی، میری بات میں تو وزن ہی نبی کی بات سے بنتا ہے۔ اور یہ شیطان نبی کو نمبر یاد کر کے علم آ گیا، نہیں، گدے پر علم لاد، کتابیں لاد دینے سے کوئی عالم نہیں بن جاتا۔ علم اندر کی کیفیت کا نام ہے، جس میں اللہ کی اور اللہ کے بندوں کی، اللہ کے نیک بندوں کی معرفت آ جائے۔ اگرچہ اس کی اس بد زبانی سے نبی کی شان میں ہمارا ایمان ہے، ذرہ بھی فرق نہیں آئے گا۔ جیسے ایک شعر ہے شاعر کا، اذا عدت کا مذمتی من ناقص فہی شہادت لی بانی کامل، کہ جب کسی ناقص گھٹیا بندے سے آپ کی مذمت اور وہ آپ کی برائی کرے، سمجھ لیں آپ کامل ہیں۔ نبی علیہ السلام کائنات کے کامل ترین فرد ہیں، اور یہ بد زبان ایسے الفاظ کہے گا، یہ خود جو ہے وہ اسفل سافلین میں جائے گا۔ ایسے علم کو، اس کی نمبرنگ کو، اس کی تحقیق کو ہم اپنے جوتوں کی نوک پر رکھتے ہیں۔ میرے پیارے پیغمبر اعلیٰ ہیں، کائنات سے اعلیٰ ہیں، بعد خدا بزرگ تو یہ ہے، ان کا مقام ہے، ان کی شان عرفہ اور اعلیٰ ہے، اور ہم پیارے پیغمبر کے غلام ہیں، ادنا غلام ہیں، نام لیوا ہیں۔ ہم نبی علیہ السلام کا نام جو ہے سمجھتے ہیں کہ باوجود ہو کر لینا سعادت ہے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسے شریروں سے ہمارے ملک کو پاک کر دے۔ والسلام۔